बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया एक बहुत बड़े सानये से बच गई है। एक लम्हा सिर्फ अगर एक मिसाइल लग जाता तो आज शायद पूरी दुनिया जंग का शिकार हो जाती और हम आग ही आग देख रहे होते। अमेरिकन फौज ने रेड सी के अंदर गलती से रूसी जहाज पे मिसाइल फायर कर दिया, जिसके बाद अमेरिका समेत तमाम ताकतें एकदम सख्ते इसमें आ गई। आपको पूरे वाकये की तफसील बताऊंगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यमनी हुती और ईरानी धमकियों के बाद अमेरिकन इत्तेहादियों ने जूते हाथ में पकड़कर नंगे पांव भागना ही शुरू कर दिया और एक के बाद एक बड़ा मुल्क जो है वो अमेरिका का साथ छोड़ रहा है। 7 अक्टूबर का वाकया एक हकीकत थी या साजिश? इजरायली फौज के एहलकार ने सारी हकीकत खोल के दुनिया के सामने रख दी। सऊदी अरेबिया इसराइल के साथ खड़ा या फलस्तीन के दूध का दूध और पानी का पानी हो गया और ईरान ने इसराइल की मुकम्मल नाकाबंदी का ऐलान कर दिया। इसराइल गाजा का मार्का बुरी तरह हार चुका है और इस बात का एतराफ अब इसराइली वजीर आजम के हल्के से भी होना शुरू हो गया। इससे पहले कि बात को आगे बढ़ाएं, आपने अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा, मजीद अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। 7 अक्टूबर का वाकया एक हकीकत थी या साजिश? इजरायली फौज के एहलकार ने सारी हकीकत खोल के दुनिया के सामने रख दी है। एक इजरायली फौजी ने इतराफ किया कि 7 अक्टूबर को मुतअद्दिद इजरायली शहरी सियोनी फौज का निशाना बने थे। यानी आप ये दोबारा से सुन लें कि एक इजरायली फौजी ने इतराफ किया है कि 7 अक्टूबर को मुतअद्दिद इजरायली शहरी उनकी अपनी फौज का निशाना बने थे। और इस फौजी अफसर ने बताया कि मुतअद्दिद इजरायली शहरियों को 7 अक्टूबर गाजा सरहद के नजदीक एक इजरायली बस्ती में मग़वी बनाया गया था और अफसर के मुताबिक इजरायली फौज ने हमास के हमले से बचने के लिए तोप के गोले दागे, जिनमें से 2 गोले एक इजरायली घर पे गिरने से 14 अफराद जो है जाननुम वासिल हो गए। दूसरों के हाथों तो मरते हुए सुना था, ये तो बदनसीब अपनों के हाथों मारे गए। चंद हफ्ते पहले इजरायली मीडिया ने इजरायली फौज के हाथों में मुतअद्दिद इजरायली शहरियों के मरने के इंकशाफ भी किए। 7 अक्टूबर को फलस्तीनी तंजीम की तरफ से की जाने वाली कार्रवाई को किसी भी तौर पर मशकूक नहीं करार दिया जा सकता और ये कार्रवाई फलस्तीनी तंजीम की सलाहियत और ताकत का मुंह बोलता सबूत है। इजहार इसका आज भी हो रहा है और फलस्तीनी तंजीम मैदान में पूरी तरह डटी भी है। जहां तक इजरायली फौज के हाथों इजरायली शहरियों के मारे जाने की इत्तला है तो इसमें हैरानगी की कोई बात नहीं, क्योंकि हमास की कार्रवाइयों में मुतअद्दिद बार इजरायली डिफेंस सिस्टम नाकाम हुआ। इजरायली आयरन डोम ने कई बारी फलस्तीनों के मिसाइल रोकने की बजाय वापस इजरायली इलाकों पर ही मिसाइल दाग दिए। तो अभी तक गाजा में बनाई गई सुरंगों के बारे में इजरायली फौज एक धेले की भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकी। कोई एक सुरंग नकारा नहीं हुई, ना ही सुरंगों के अंदर फलस्तीनी जंगजुओं को किसी किस्म का नुकसान पहुंचा। तो इजरायली फोर्सेस गाजा की सुरंगों में भी पानी छोड़ती हैं, कभी बाहर खड़े होकर डॉक्यूमेंट्री बना रही होती हैं और अब इंटरव्यू भी आ गया। कल को ये भी कह देंगे ये जंग हम जानबूझकर हारे थे क्योंकि सर्दी बड़ी थी और फलस्तीनी जंगजू सुरंगों से नहीं निकल रहे थे ना। यानी कि प्रोपेगेंडा करने के लिए भी अकल की भी जरूरत होती है और इस्तेमाल भी कर लेनी चाहिए। ताहम 7 अक्टूबर का ऑपरेशन एक हकीकत था और रहेगा और इसी ऑपरेशन ने इसराइल के नाम निहार डिफेंस सिस्टम को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया। 7 अक्टूबर को अल-कसाम ब्रिगेड और अल-कुद्स ब्रिगेड ने दीगर मुजाहिमती ग्रुप्स ने इसराइली फौजियों और शहरियों को कैदी बना लिया था, जिनमें 50 को गुज़िश्ता दोनों जंग बंदी के दौरान 150 फलस्तीनी कैदियों के बदले में रिहा किया गया। उन्हीं कैदियों में से 48 साला एल्मा गोल्डस्टीन, इनकी 17 साला बेटी और 2 बेटे भी शामिल है। इजरायली खानदान ने 51 दिन फलस्तीनी मुजाहिमती तंजीम के मुजाहिदीन की कैद में गुजारे और हाल ही में इजरायली टीवी को इंटरव्यू में मां बेटी ने मुजाहिदीन के हुस्न सलूक की दिल खोल कर तारीफ की। खातून ने बताया कि इजरायली बमबारी में वो हमारी जानें बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान करने को तैयार थे। वो ढाल बन के हमारे जिस्मों के साथ हिफाजत कर रहे थे। वो हमको इजरायली फौज और उसकी आग से बचा रहे थे। हम इनके लिए बहुत अहम थे। खातून का कहना था कि मुजाहिदीन से पूछा क्या वो इजरायली हमें मारने वाले हैं, तो उन्होंने जवाब दिया हम आपके मरने से पहले मरेंगे। तो उन्होंने मजीद कहा कि दौरान कैद हमें बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ा गया, वो हर लम्हा हमारे साथ होते थे। एंकर ने खातून से कैद के दौरान वक्त गुजारने का पूछा तो एल्मा गोल्डस्टीन ने बताया कि कैद में अपने बच्चों के साथ खेलती थी और बेटी हर वक्त वर्जिश करती थी। दौरान कैद एक मुजाहिद से बॉक्सिंग भी खेली, लेकिन उसने पहले अपने हाथ पर तौलिया रख लिया था। मेजबान ने वजह पूछी तो उस खातून का कहना था कि ख्वातीन की इज्जत करते हैं और औरतों को मुकद्दस समझते हैं और उनको छूना जायज नहीं है। तो खातून ने बेटों के हवाले से बताया कि दौरान कैद बेटे खेलते थे और ड्राइंग करते थे। मुजाहिदीन ने ताश के भी कुछ गुर सिखाए, लगता है कोई ब्रिज के प्लेयर्स भी थे वहां पे। तो इससे पहले फलस्तीनी तंजीम की कैद से आजाद होने वाले ख्वातीन मुजाहिदीन के हुस्न सलूक की तारीफ कर चुकी है। अब दूसरी तरफ आपको इसराइल का असल चेहरा दिखाता हूं। इजरायली डिफेंस फोर्स IDF जो है, इसने हमास और दीगर मुजाहिमती तंजीमों से लड़ाई के दौरान हलाक होने वाले अपने 8 फौजियों के नाम भी जारी किए हैं, जिनमें 4 का ताल्लुक जो है वो 7th आर्मर्ड ब्रिगेड से है जो गाजा में लड़ाई के दौरान मारे गए, जबकि इजरायली फौज ने एक ही दिन में 13 इजरायली फौजियों की हलाकत की भी तस्दीक कर दी। गाजा में जंग के दौरान 5 फौजी शदीद जख्मी भी हुए हैं, जबकि सियोनी फौज ने इससे पहले गुज़िश्ता रोज मारे गए 5 फौजियों की शनाख्त भी जाहिर की थी।
اسرائیل نے بھی حماس کے اہم رہنما کو فضائی حملے میں شہید کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ حسن الطرش حماس کو اسلحہ فراہم کرنے کے ذمہ دار تھے، اور ادھر اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب میں ہزاروں افراد نے نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف مظاہرہ کرتے ہوئے غزہ میں جنگ بندی اور حماس کی قید موجودہ یرغمال لوگوں کی رہائی کے لیے فوری طور پر معاہدہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ تو غزہ میں جاری زمینی کارروائیوں کے دوران اب تک 152 اسرائیلی ہلاک ہو چکے ہیں، درجنوں زخمی ہو چکے ہیں۔ حماس کی جانب سے جنگ کے دوران سینکڑوں اسرائیلی فوجی گاڑیوں کو تباہ کرنے کا بھی دعویٰ ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فورسز کی غزہ میں کارروائیوں کے دوران اب تک 20,000 زیادہ فلسطینی شہید اور 52,000 زیادہ زخمی ہو چکے ہیں۔ تو سعودی عربیہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے فلسطین کے۔ پچھلے کچھ دنوں سے سعودی عربیہ کے خلاف پروپیگنڈا چل رہا تھا کہ سعودی عربیہ اندر کھاتے اسرائیل کے ساتھ ہے، اور میں نے پچھلے ایک پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ محض جھوٹ اور ایک سازش ہے، اور اب یہ رپورٹ اور سروے نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ 87% سعودی شہری فلسطینی مجاہدین کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں، جبکہ سعودی قیادت فلسطینی مجاہدین کے ساتھ ساتھ اب لبنانی حزب اللہ کے ساتھ بھی تعلقات بڑھانے کے شوق رکھتی ہے۔ تو سعودی عرب فلسطین اور بالخصوص غزہ کے علاقے کو امداد دینے والے اور اس کی مدد کرنے والا ایک بڑا ملک ہے، اور سعودی عربیہ کے فلسطینی مجاہدین کے ساتھ ہمیشہ تعلقات اچھے رہے۔ خاص طور پہ جس تنظیم نے 7 اکتوبر کے آپریشن میں حصہ لیا تھا، تو امت کو تقسیم کرنے کی سازش کرنے والوں کو اس بار شرمندگی کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اب آتے ہیں بڑی خبر کی طرف۔ دنیا ایک بہت بڑے سانحے سے بچ گئی۔ ایک لمحہ، صرف ایک لمحہ اگر ایک میزائل لگ جاتا تو آج میں اور آپ شاید دنیا میں صرف خوف ہی خوف اور آگ ہی آگ دیکھ رہے ہوتے۔ امریکن آرمی نے ریڈ سی میں، جو کہ مشرق وسطیٰ کے اندر ایک آبی گزرگاہ اور دنیا میں تجارتی لحاظ سے انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اس وقت وہاں پہ یمنی حوثی اور امریکی فوج کے درمیان ریڈ سی پہ قبضہ کے حوالے سے ایک سخت اور پیچیدہ لڑائی جاری ہے، جس میں دن بدن شدت آتی جا رہی ہے۔ امریکن، جو کہ یمنی حوثیوں کو کنٹرول کرنے کی بار بار ناکام کوشش کر چکا ہے، اب اس کی فوج سے ایک ایسی غلطی سرزد ہو گئی جو شاید امریکن فوج کی آخری غلطی ثابت ہوتی۔ پہلے تو بات کر لیتے کہ امریکہ نے جو یمنی حوثیوں کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کثیر ملکی اتحاد بنایا تھا، وہ شروع ہونے سے پہلے اپنے انجام کو پہنچنا شروع ہو گیا۔ یورپین یعنی نیٹو ممالک اس وقت شدید خوف کا شکار ہے۔ انہوں نے امریکہ کو ٹھوک بجا کر جواب دیا ہے کہ وہ امریکہ کا ساتھ نہیں دے رہے اور اس اتحاد سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں۔ ان ممالک میں فرانس، اٹلی اور اسپین جیسے بڑے ممالک شامل ہیں۔ یہ وہ ممالک تھے جن کی فوجی طاقت کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکہ نے یہ اتحاد ترتیب دیا تھا۔ چونکہ پکی پکائی ہانڈی جو ہے وہ الٹ گئی ہے، بیچ چوراہے پھوٹ گئی ہے، تو لہٰذا امریکہ کے پاس افسوس اور بے بسی کے علاوہ کچھ نہیں بچا۔ جبکہ دوسری طرف ایران حوثیوں کی کارروائیوں میں وسعت آتی جا رہی ہے اور اس وقت کسی کے بھی کنٹرول میں نہیں آ رہے۔ حوثیوں کی طرف سے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ دوسری طرف ایران نے امریکہ اور اسرائیل کو بحر روم کی بندش کی دھمکی دے دی ہے، اور اس دھمکی کے فوراً بعد ایران نے سمندری علاقے میں اپنی فوج کی تعداد بڑھانے کے ساتھ ساتھ میزائل سسٹم کی بھی تنصیب شروع کر دی ہے۔ امریکہ بحر احمر کے اندر ایک سنگین غلطی کر بیٹھا ہے، اس کا خمیازہ امریکہ اور اسرائیل دونوں کو بھگتنا پڑے گا۔ امریکن فوج نے غلطی سے رشین جہاز سے قریب میزائل فائر کر دیا۔ اگرچہ یہ میزائل جہاز کو لگا نہیں، نہ ہی جہازوں کو نقصان پہنچا، لیکن یمنی حوثیوں نے اس کو رشین جہاز کے خلاف کارروائی قرار دے دی ہے۔ یہ جہاز روس کی براہ راست ملکیت بھی نہیں، اور امریکہ نے اس واقعے کو غلط فہمی قرار دیا، لیکن اب رشیا اور ایران کا رد عمل یقینی ہے، کیونکہ رشیا پہلے سے ہی تیار بیٹھا ہوا ہے اور مشرق وسطیٰ میں براہ راست مداخلت کا موقع ڈھونڈ رہا تھا۔ تو جبکہ ایران اس وقت بحر روم کو بند کر کے اسرائیل کی معاشی شہرک کو دبانے کی تیاری کر رہا ہے، کیونکہ یمنی حوثیوں کی کارروائیوں کے بعد اسرائیل کو سمندری راستے سے سامان پہنچانے کی اب یہ واحد گزرگاہ بچی ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا، لائک کریے گا، اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، یہ بڑا اہم ہے، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔